अस्सलाम वालेकुम। 92 इलेक्शन हेड क्वार्टर में आपको खुश आमदीद कहेंगे। मैं हूं फैसल अब्बासी। पाकिस्तान में इंतखाबात हो चुके, तकरीबन नताइज भी अब मुकम्मल हो चुके हैं। कौमी असम्बली की एक नशिस्त है जिस पर अभी तक नतीजा मौसूल नहीं हुआ है। बाकी जो है वो पार्टी पोजीशन भी क्लियर है। जो इंडिपेंडेंट हैं, बिलखुसूस पीटीआई के जो इंडिपेंडेंट हैं वो सर फहरिस्त हैं। उसके बाद देखा जाए तो मुस्लिम लीग नून का नंबर बनता है और फिर पीपल्स पार्टी को सबकत हासिल है। ये तीन बड़ी जमातें बन के उभरी हैं इन इंतखाबात में। और साथ ही साथ जो दूसरा मरहला है, सियासी जमातों की तरफ से इंतखाबी नताइज को भी चैलेंज किया जा रहा है। जो पीटीआई के इंडिपेंडेंट हैं बड़ी तादाद में, उन्होंने लाहौर के नतीजों को चैलेंज किया है। नवाज़ शरीफ ने NA-15 में जहां उन्हें शिकस्त हुई शहजादा गुस्तासब से, उस नतीजे को चैलेंज किया है। और अभी भी इलेक्शन कमीशन जो है वो इन दरख्वास्तों को निपटा रहा है, सुन रहा है। बहुत बड़ी तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो आज़ाद उम्मीदवार हैं वो ये शिकवा कर रहे हैं कि फॉर्म 45 की बुनियाद पे फॉर्म 47 पे नताइज मुरतब नहीं किए गए हैं। साथ ही साथ जहाँ लाहौर हाई कोर्ट में डायरेक्टली जो हैं वो बहुत से इंडिपेंडेंट्स राब्ता कर रहे हैं, उन्होंने दरख्वास्त दी है। सवाल ये भी है कि जब इलेक्शन ट्रिब्यूनल हैं तो फिर आप अपर कोर्ट में क्यों जा रहे हैं। और सवाल ये भी है कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल के जो माजी का रिकॉर्ड है उसको देखते हुए अब क्या अपर कोर्ट में जाना ही एक वाहिद रास्ता बचता था। और जो टाइम फ्रेम है वो कितना है, ट्रिब्यूनल को कितने टाइम में फ़ैसला करना होता है। क्या ये स्टे वाली कहानी देर पा चलेगी या ये चलती रहेगी जिस तरह माजी में भी होता रहा है। असेंबली बन जाएगी, लीडर ऑफ द हाउस आ जाएगा, लीडर ऑफ द अपोजिशन आ जाएगा। ये बहुत से सवालात हैं जिन पे हम बात करेंगे। सियासी जोड़ तोड़, आसिफ जरदारी साहब और शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात के बाद फिर MQM का वफ़द भी लाहौर पहुंचा और उनकी यहाँ मुलाकात हुई मुस्लिम लीग नून की क़यादत से। अब फार्मूला क्या होगा पावर शेयरिंग का, किसको क्या मिलेगा, क्या दिया जाएगा और क्या लिया जाएगा। अलबत्ता जो सूबे हैं उनमें मजबूत हुकूमतें बनती दिखाई देती हैं। KPK में PTI, पंजाब में मुस्लिम लीग नून, बल्कि PTI भी क्लेम कर रही है हम हुकूमत बनाएंगे, और सिंध में पीपल्स पार्टी और बलूचिस्तान में मिली जुली हुकूमत होगी लेकिन पीपल्स पार्टी की भी सबकत है। हमारे साथ मौजूद हैं ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़ इरशाद अहमद आरिफ साहब। इरशाद साहब बहुत शुक्रिया आपका। साथ ही साथ नजमुल साकिब साहब मायनाज सफारतकार हैं, मुबसर हैं, पॉलिटिकल कमेंटेटर हैं। बहुत शुक्रिया साकिब साहब आपका। ज़मीर हैदर साहब सीनियर एंकर पर्सन 92 न्यूज़ हमें इस्लामाबाद स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं, और पाकिस्तान बार काउंसिल से हसन रज़ा पाशा साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। आपका भी शुक्रिया ज़मीर साहब। पाशा साहब आपकी तरफ आएंगे। इरशाद साहब, अब ये जो तस्वीर की कुछ धुंधलाहट थी वो हटी है, तो आप समझते हैं कि अगले 24 घंटे में ये भी तय हो जाएगा, जिस तरह आज़ाद उम्मीदवार 3 के करीब तो रात तक शामिल हो चुके थे मुस्लिम लीग नून में, नेशनल असम्बली से, सूबाई असम्बली से भी हो रहे हैं, तो कल तक ये सारे मामला तय पा जाएंगे। या बिलावल साहब ने ये कल TV से गुफ्तगू करते हुए कहा कि पहले मैं अपनी CEC के पास जाऊँगा, उन्होंने मुझे वज़ीर-ए-आज़म नामज़द किया हुआ है, अब किसी और को करना है तो उनसे इजाज़त लेनी पड़ेगी, या इसमें मज़ीद टाइम लगेगा। अच्छा, पहले तो मैं थोड़ी सी वजाहत कर दूँ। जो आपने फरमाया है कि ये हाई कोर्ट में और इलेक्शन कमीशन में क्यों जा रहे हैं और ट्राइब्यूनल में क्यों जा रहे हैं, देखें ट्राइब्यूनल्स का प्रोसेस उस वक्त शुरू होता है जब हतमी नताइज का नोटिफिकेशन जारी होता है। ये गैर हतमी नताइज हैं और उसके ख़िलाफ़ हाई कोर्ट में भी जाया जा सकता है, इलेक्शन कमीशन में भी जाया जा सकता है, तो वो हक़ उम्मीदवार इस्तेमाल कर रहे हैं। ट्रिब्यूनल ना अभी बने हैं और वो ना बन सकते हैं जब तक हतमी नताइज का नोटिफिकेशन जारी नहीं होता, उस वक्त तक ट्रिब्यूनल में कोई जा नहीं सकता। एक बात। दूसरी बात यह है कि अभी तक सूरत हाल बिल्कुल वाज़ेह नहीं है। सूरत हाल गंभीर इसलिए है कि इलेक्शन कमीशन ने 10 हलकों के नताइज रोक दिए हैं, जिसमें नवाज शरीफ साहब वाला जो मानसरा का हल्का वो भी मौजूद है। नवाज शरीफ साहब ने जिस बुनियाद पर इस अपने इलेक्शन को चैलेंज किया है, नताइज को चैलेंज किया है, उसी बुनियाद पर बाकी जमातें बिलखुसूस PTI इल्ज़ाम लगा रही है कि नताइज जो फार्म 45 की बुनियाद पर मुरतब नहीं किए गए, एक तरफ़ा जो है ऐलान कर दिया गया है, और 47 जो फार्म है वो उम्मीदवारों की मौजूदगी में या उनके नामज़द उम्मीदवारों की मौजूदगी में तैयार नहीं किए गए, बल्कि किसी दबाव के तहत, लालच के तहत या ज़ाती मफाद की खातिर ROs ने जारी कर दिए हैं एक तरफ़ा तौर पर, जिनकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है। तो इसका मतलब ये है कि अगर सूरत हाल वाज़ेह होती तो इलेक्शन कमीशन 10 हलकों के नताइज न रोकता, और 16 हलके सूबाई के हैं और 10 हलके कौमी असम्बली के हैं।
اچھا اب صورت حال کیا ہے؟ اچھا اس میں ایک چیز اور پوائنٹ ہے کہ اگر پی ٹی آئی جن فارم 45 کی بنیاد پر دعویٰ کر رہی ہے کہ ہمیں اکثریت حاصل ہے پنجاب میں بھی اور مرکز میں بھی، تو اگر جماعت اسلامی کے فارم 45 تحریک لبیک کے یا دوسرے مخالفین کے بھی اس سے میچ کرتے ہیں تو وہ تو ثابت ہو جاتا ہے پھر یہ منظم دھاندلی ہوئی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ فارم 45 کچھ شو کر رہا ہے، جو ظاہر بات ہے کہ امیدواروں کی نمائندوں کی موجودگی میں پریزائڈنگ آفیسر نے جاری کیے ہیں، جو ایک مستند دستاویز ہے، اور فارم 47 جو ہے وہ غیر مستند اس لیے ہے کہ وہ یک طرفہ طور پر جاری ہوئے ہیں، اسی لیے نواز شریف صاحب نے بھی چیلنج کیا ہے اور ابھی ان کا فیصلہ میرے خیال محفوظ ہوا ہے، اعلان نہیں ہوا۔ اگر یہ میچ کر جاتے ہیں تو پھر تو ثابت ہو جائے گا کہ جہاں جہاں یہ کچھ ہوا ہے وہ کسی خاص سکیم اور منصوبے کے تحت ہوا ہے۔ اچھا اب اس وقت تک جو صورت حال ہے، واضح مینڈیٹ صرف 2 جماعتوں کے پاس ہے جی، ایک پیپلز پارٹی کے پاس سندھ میں اور تحریک انصاف کے پاس KPK میں۔ بالکل ٹھیک ہے شاہد صاحب، اس پہ کسی اور جماعت مسلم لیگ سمیت یہ دعویٰ نہیں کر سکتی کہ اس کو کہیں سے بھی واضح مینڈیٹ ملا ہے، کیونکہ پنجاب میں بھی جو اکثریت ہے آزاد امیدواروں کی۔ جی صحیح ہے۔ اچھا ارشاد صاحب، اب تک جو لوگ شامل ہو چکے PMLN میں وہ 137 کے قریب ہیں، اور 22 کے قریب کچھ ایسے پنجاب میں آزاد امیدوار ہیں جو PTI بیکڈ نہیں ہیں، تو وہ اس کو اگر دیکھیں تو آپ ایک مارجن دے سکتے ہیں، لیکن آپ کی بات بھی درست ہے کہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ 149 یا 150 ان کے پاس آ چکے ہیں۔ اور نجیب ثاقب صاحب، میرا سوال آپ سے یہ ہے، حضور یہ جو ارشاد صاحب نے جو ساری منظر کشی کی ہے، تحریک لبیک کے بھی ریزرویشن، جماعت اسلامی کی بھی ریزرویشن، مسلم لیگ نون کی بھی ریزرویشن، PTI کی بھی ریزرویشن، اور الیکشن کمیشن نے ابھی تک حتمی نتائج کا اعلان نہیں کیا ہے، اب یہ کھچڑی گڑمس ہو جائے گی، یا الیکشن کمیشن آئینی طور پہ اگلے 2-3 روز میں یہ ان کو نپٹا کے حتمی اعلان کرنے کا پابند ہے تاکہ جو ہاؤس ہے وہ مکمل ہو سکے؟ فیصل، بڑے اچھے طریقے سے آپ نے اپنے انٹرو میں اور ارشاد عارف صاحب نے بڑی تفصیل سے بتا دیا۔ مجھ سے پوچھیں گے تو میں کہوں گا کہ مجھے ابھی تک 8 تاریخ سے لے کے آج تک یہ اتنی مسلسل ہم ٹرانسمیشن کر رہے ہیں، مجھے کوئی بھی چیز ابھی تک غیر معمولی نظر نہیں آ رہی۔ یہ ساری معمولات کی باتیں ہوتی ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں جو ہار گئے ہیں وہ تو کہیں گے دھاندلی ہوئی ہے، اور وہ اب اس سے اندازہ لگائیے کہ ایک لیڈر جو ہے وہ ایک جگہ سے جیت جاتا ہے، ادھر نہیں کہتا کہ دھاندلی ہوئی ہے، ادھر کہتا ہے جہاں پہ وہ نہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ میں نہ مانوں۔ دیکھیے، دھاندلی منظم ہو یا سلیکٹیو ہو، دنیا بھر کے الیکشنز میں کوئی نہیں کہہ سکتا، اور اس لیے کہ 2 پارٹیز ہیں، 2 لوگ ہوتے ہیں، 2 میں سے ایک نے جیتنا ہے، جو جیتتا ہے اس کے لیے فری اینڈ فیئر ہوتا ہے، جو ہارتا ہے اس کے لیے۔ میں جو دیکھ رہا ہوں عوام کی طرف سے میں دیکھ رہا ہوں، تو وہ تو ہم آلریڈی کہہ چکے کہ جس کی مورل وکٹری ہونی تھی فیصل، وہ ہو چکی جی۔ اب آپ اس میں کتنی گنجائش نکالتے ہیں، کتنا کرتے ہیں، اور پھر یہ نوٹیفیکیشن کی جو بات انہوں نے ارشاد عارف میں کی ہے نا، یہ باٹم لائن میں نکلتی ہے کہ ابھی ہمیں تھوڑا سا انتظار کرنا ہے۔ فارم 45 ہے، 47 ہے، نوٹیفیکیشن ہے، نوٹیفیکیشن کے بعد حلف ہے، حلف کے بعد 3 دن ہیں جس میں کہ سب نے بیٹھ کے ان تمام آزاد امیدواروں نے، تو ابھی یہ پارٹی تقریباً شروع ہوئی ہے۔ جو میں عوام کی طرف سے دیکھتا ہوں نا، تو وہ فیض صاحب کا ایک شعر ہے، ارشاد عارف صاحب، کہ دل نا امید تو نہیں، ناکام ہی تو ہے، لمبی ہے غم کی شام مگر شام ہی تو ہے۔ دل نا امید تو نہیں، ناکام ہی تو ہے، لمبی ہے غم کی شام مگر شام ہی تو ہے۔ اچھا، اس میں ایک بات اور میں رہوں گا، جو کہ میں رات کو سوچ رہا تھا، یہ جو آپ 3-4 گھنٹے دیتے ہیں نا ہمیں آرام کے، ورنہ تو آپ نے یہیں بٹھایا ہوا ہے، اور اسی بہانے میں یہ جو میرے کیمرہ مین ہیں نا، اور جو انجینئرز اور یہ سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، پروڈیوسر جو سکرین پہ نظر نہیں آ رہے، یار انہوں نے بڑا کام کیا ہے، ان کو خراج تحسین میں تو پیش کر رہا ہوں، اور آپ یقیناً کریں گے۔ اچھا، جو 2 قسم کے لوگ ہوتے ہیں نا اس صورت میں، ان کو میں وضاحت سے بتانا چاہوں گا، اور اس کے بعد پھر آپ اپنا جو آپ کے باقی مہمان ہیں ان کی طرف چلیں۔ دیکھیے، ایک ہوتی ہے شہد کی مکھی، ایک ہوتی ہے گھر کی مکھی، وہ جو ہاؤس فلائی کہتے ہیں۔ شہد کی مکھی کو کسی اجاڑ جگہ پہ کیچڑ میں پھینک دیں، کہیں پہ بھی پھینک دیں، اس نے کوئی پھول ڈھونڈنا ہے، وہ اسی پہ ہی بیٹھے گی جی۔ اسی طرح آپ کے گھر کی جو مکھی ہے، آپ ایک گلستان میں لے جائیں، باغ میں لے جائیں، اس نے ڈھونڈ کے ایک جگہ ایسی یعنی دیکھنی ہے، اس پہ بیٹھنا ہے جہاں پہ کہ گند ہے۔
میں جب ان الیکشنز کو دیکھ رہا ہوں اور اب تک کی صورتحال کو دیکھ رہا ہوں تو مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ پورے گھر کی صورتحال صاف نظر آ رہی ہے، ایک آدھ اینٹ کہیں دائیں بائیں نظر آ رہی ہے جی. اور یہ ایک آدھ اینٹ میں آپ کو ابھی سے ہی بتا رہا ہوں، میری بات لکھ لیجئے گا، چند روز کے بعد بالکل وضاحت سے سامنے آ جائے گا. جس کو جو مینڈیٹ ملا ہے اور اس دفعہ جو عوام جس طریقے سے نکلے ہیں، شاید وہ برداشت نہیں کریں گے کہ ان کے مینڈیٹ کو، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ وہ کلاشن کوویں لے کے آ جائیں گے، لیکن انہوں نے باہر نکل کے بتایا. ثاقب صاحب میرے خیال ٹرن آؤٹ ابھی تک کے جو اعداد و شمار ہے 48% تک رہا ہے میرے خیال میں، میری کیلکولیشن کے مطابق 50% سے زیادہ ہے. اچھا 50% سے زیادہ ہے، لیکن ہفتہ پہلے تک جو ماحول تھا تو شاید 45% بھی ایکسپیکٹ نہیں کیا جا رہا وہ تھا. تو 15-20% کی بات کر رہے تھے. لیکن یہ کریڈٹ ضرور جاتا ہے. اور ضمیر حیدر صاحب کی طرف چلتے ہیں. ضمیر صاحب، بڑی بات ہم نے کر لی، یہ بھی طے ہو چکا کہ جس تناسب سے پی ٹی آئی اپنا ووٹر نکال پائی ہے، مسلم لیگ نون نہیں نکال پائی ہے یا ان کا ووٹر نکلا نہیں ہے. بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ ری کیپ ہوا ہے 97 کا، کہ جب پیپلز پارٹی اس وقت اپنا ووٹر نہیں نکال پائی تھی اور مسلم لیگ نون نکال پائی تھی. بہرحال نجم الثاقب صاحب نے یہ کہا کہ ابھی تک کچھ غیر معمولی نہیں ہوا. الیکشن آپ بھی کور کرتے رہے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ انڈیپینڈنٹس کا اتنی بڑی تعداد میں آ جانا وہ ایک غیر معمولی ہے، اس کے علاوہ کچھ غیر معمولی نہیں ہوا؟ اور کیا مسلم لیگ نون کے لیے بھی کچھ غیر معمولی نہیں ہوا؟ دیکھیں فیصل، بات تو بڑی واضح طور پر ہے کہ مسلم لیگ نون کا ووٹر نکلا اور جتنا نکلنا تھا اتنا نکلا. یہ نہیں کہا جا سکتا کہ جی وہ نکالنے میں ناکامیاب رہے اور وہ کامیابی سے اپنے ووٹر کو نکال نہیں سکے. انہوں نے اپنے ووٹر کو نکالا اور جتنا نکلنا تھا اتنا ہی نکلا. یہ نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ جی ان کا تو بہت بڑی تعداد میں ووٹر تھا جو نہیں نکلا. تو یہ ایک میرے نزدیک تو یہ ایک بڑی عجیب سی بات ہوگی کہ جی مسلم لیگ نون اپنا ووٹر نہیں نکال سکی. اب بات یہ ہے کہ جب آپ بھی ہمارے ساتھ تھے، ہم سب اکٹھے بیٹھے ہوئے تھے، ایک ٹرینڈ نظر آ رہا تھا اور پھر کہا جا رہا تھا کہ جی یہ ٹرینڈ جو ہے یہ سونامی کی شکل اختیار کر رہا ہے اور وہی ہم دیکھ بھی رہے تھے. لیکن اس کے بعد پھر ایک وقت آیا کہ کچھ چیزیں رک گئیں اور اس کے بعد جب صبح آنکھ کھلی تو پھر چیزیں جو ہیں وہ رخ تبدیل کرتی ہوئی نظر آئیں. اور اب پھر چیزیں دوبارہ رخ تبدیل کر رہی ہیں کیونکہ بہت سارے الیکشن جو کانسٹیچوئنسیز ہیں ان کے اب ریزلٹس جو ہیں روکے جا رہے ہیں. اور اس کی وجہ یہی ہے کہ لوگوں کو اب اس بات کا احساس ہو رہا ہے، جو بھی خاص طور پہ الیکشن کمیشن کو، کہ واقعی کیونکہ سوشل میڈیا نے وہ چیزیں دکھانا شروع کر دیں جو کہ شاید کوئی توقع ہی نہیں کر رہا تھا. تو اب دوبارہ ایک دوسرا رخ جو چل پڑا ہے، جو ایک نئی چیز چل پڑی ہے، وہ یہ ہے کہ اب کانسٹیچوئنسیز کے جو ہیں ریزلٹس روکے جا رہے ہیں. اسلام آباد کی تینوں کانسٹیچوئنسیز کے حتمی ریزلٹ روک لیے گئے ہیں. اس طرح اور بھی کانسٹیچوئنسیز کے ہیں. پھر کہیں پہ چیلنج ہو رہے ہیں. جہاں سے شروعات ہوئی تھی، سلمان اکرم راجہ صاحب نے بسم اللہ کی تھی، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ چلے گئے NA 128 کے ریزلٹ کے اس کے خلاف، اور پھر ایک سلسلہ چل پڑا. میاں نواز شریف صاحب بھی چلے گئے NA 15 کے اس میں رزلٹ کے خلاف. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ حتمی، یقیناً ہم تو اسی وقت کا انتظار کر رہے ہیں کہ جس وقت حتمی شکل سامنے آ جائے گی نتیجوں کی. لیکن ابھی تک میں نے ایک پارٹی دیکھی جس میں میں آپ کو واضح طور پر بتا دیتا ہوں کہ جب ہم کل لاہور سے واپس اسلام آباد آ رہے تھے تو میں نے کسی ایک کینڈیڈیٹ کو فون کیا جو کہ دونوں نشستوں پر لڑ رہا تھا، نیشنل اسمبلی اور پروونشل اسمبلی کی بھی، پنجاب کے لیے، پنجاب سے پروونشل اسمبلی کے لیے. تو میں نے کہا جی کیا بنا؟ تو اس کا پنجابی میں فیصل بڑا دلچسپ سا جواب تھا. وہ کہندا ہے کیڑیاں دی طرح نکلے نے آزاد امیدوار دے ووٹر تے سانو تے سمجھ ہی نہیں لگی. تو بات یہ ہے کہ وہ کنسیڈ کر رہا ہے، وہ کنسیڈ کرتا ہے. وہ پیپلز پارٹی کا کینڈیڈیٹ ہے، اس نے کنسیڈ کیا. اس نے کہا کہ ہم جو ہے یہ نہیں کہتے کہ یہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے یا کہیں پہ ہو رہی ہے. ان لائک جو اس وقت اپنے آپ کو لارجسٹ پارٹی کلیم کر رہی ہے، جنہوں نے کہا ہے کہ جی ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا ہے، ان کو بھی معلوم ہے کہ ٹھیک ہے. میں ضمیر صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. ضمیر صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. آپ نے بڑا اچھا، جی بہت اچھا آپ نے یہ تجزیہ کیا ہے، بڑا اچھا احاطہ کیا ہے ساری جو اس وقت صورتحال ہے. ثاقب صاحب آپ ایک جملہ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں، کر لیں، پھر میں پاشا صاحب. وہ جو غیر معمولی میں نے بات کی نا، دیکھیے اگر آپ اوورآل دیکھیں تو یہ الیکشن پاکستان کی تاریخ کا شاید نہایت غیر معمولی الیکشن کہا جا سکتا ہے. میں بات کر رہا تھا اس تناظر میں
کہ دھاندلی کی بات کرنا، حلقے کھلوانوں کی بات کرنا، یہ معمولی باتیں ہیں، یہ ہوتی رہی ہیں، یہ ہوتی رہیں گی. صحیح، ٹھیک ہے. پاشا صاحب اب یہ بتا دیجئے ذرا آئینی قانونی اس وقت صورتحال کیا ہے کہ جو حلقے ہیں، ارشاد صاحب نے بھی بتایا، رپورٹ بھی ہو رہا ہے، ضمیر صاحب بھی بتا رہے ہیں کہ ان کے نتائج روک دیے گئے ہیں. حتمی نتائج سے پہلے آپ ہائی کورٹ میں چلے جاتے ہیں، اس کی کیا اجازت ہے فارم 47 کی بنیاد پہ؟ اور یہ حتمی نتائج جتنی اس میں تاخیر ہو رہی ہے، کتنا ٹائم ہے الیکشن کمیشن کے پاس میکسیمم کہ وہ حتمی نتائج دے دے آئین اور قانون کے مطابق؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جہاں تک تو اس چیز کا تعلق ہے کہ حتمی نتائج ابھی تک کمپلیٹ نہیں ہوئے، کچھ 2-4 اسٹیشن ابھی رہتے ہیں، وہ تو اپنی جگہ پہ ایک تلخ حقیقت ہے، اس کو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے. جو رات 2 بجے اعلان ہونے تھے وہ ابھی تک اعلان نہیں ہوئے. اسپیشل سرکمسٹینسز کی بنیاد پہ اگر یہ کہا جائے جی کہ بلوچستان کے حلقے ہیں، تو بلوچستان کے وہ بھی حلقے موجود ہیں جن کا پہلے دن ہی اناؤنس ہو گیا تھا، اور وہ سارے اسی طرح دشوار گزار اور پہاڑی راستے اور ایریاز ہیں جہاں سے اناؤنس ہو گئے تھے. بہرحال جو اس وقت جو ہائی کورٹس میں چیلنج کرنے والی بات ہے تو فوری ریلیف کے لیے ضرور گئے ہیں، لیکن جو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ کل الیکشن کمیشن آف پاکستان باضابطہ خط لکھ رہا ہے چیف جسٹس صاحبان کو کہ آپ ٹریبیونل کا اناؤنس کر دیں، اور جب ٹریبیونلز کا اناؤنسمنٹ ہو جانی ہے وہ موسٹ پروبیبلی 3 اور 4 ڈیز کے اندر ہو جانی ہے. تو پھر اگر وہ پینڈنگ بھی ہیں ہائی کورٹ میں تو میرا تو یہ خیال ہے کہ وہ واپس ٹریبیونلز کو بھیج دیے جائیں گے، اور پھر کوئی اور راستہ نہ تو الیکشن کمیشن کے پاس، نہ RO کے پاس، اور نہ ہی ہائی کورٹ کے پاس رہے گا، اور الیکشن ٹریبیونلز ہی ان الیکشن پٹیشن کو کنورٹ کر کے اس پہ سنیں گے. چونکہ ایک چیز سارے بات کر رہے ہیں کہ فارم 45 جو ہے ان کے مطابق فارم 47 نہیں ہے. یہ بالکل اعتراض سننے میں آ رہا ہے. ایک جیتنے والے امیدوار سے میری بات ہوئی ہے تو انہوں نے کہا ہے کہ میرے پاس بھی فارم 45 سارے موجود ہیں، اور اب ہارنے والا بھی کہہ رہا ہے کہ میرے پاس موجود ہے، جیتنے والا بھی کہہ رہا ہے. تو میرا خیال نہیں ہے کہ ہائی کورٹ کے جو جج صاحبان ہیں وہ تھریش آؤٹ کر سکیں یا اس کی ایویڈنس کلیکٹ کریں، اور لا محالہ طور پہ سب کو جانا پڑے گا الیکشن ٹریبیونلز کے پاس، اور الیکشن ٹریبیونلز نے 4 مہینے کے اندر فیصلہ کرنا ہے الیکشن اپیلز کا. تو یہ ہے صورتحال جو اس وقت نظر آ رہی ہے. وقتی طور پہ سٹے ہوئے ہیں کچھ حلقے، لیکن اگر ٹریبیونلز بن جائیں گے تو ہائی کورٹ معاملات اسی کو ریفر کر دیں گی، چونکہ ہائی کورٹ کے ججز پر مشتمل الیکشن ٹریبیونلز ایک اور بھی ہے نکتہ کہ جو عدالتی فیصلے کی وجہ سے نتائج سٹے ہوئے ہیں کہ عدالت فیصلے کا الیکشن کمیشن فیصلے کا اعلان نہ کرے، تو کیا جن حلقوں پہ الیکشن ہوئے ان میں سے اگر اس بیس پہ کسی کے نتائج نہیں دیتا الیکشن کمیشن تو ہاؤس مکمل ہو پائے گا، حلف برداری ہوگی، اگلا عمل شروع ہوگا؟ یہ سوال ہے. میرا خیال ہے کہ ہاؤس جو ہے وہ سٹارٹ ہو جائے گا، اس کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں ہے. چاہے جس طرح میں نے سنا ہے کہ رؤوف حسن صاحب جو ترجمان ہے PTI کے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ جب ہم 60 حلقوں میں جائیں گے تو پھر کورٹس جو ہے وہ سٹے دے دیں گی. میرا نہیں خیال کہ اس بنیاد پہ جو باقی پروسیس ہے اس میں رکاوٹ ہوگی یا روکا جائے گا. وہ ساتھ فیصلے ہو جاتے ہیں. کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ الیکشن ٹریبیونلز کے پاس نمبر آف کیسز گئے ہیں تو ان کی پینڈنسی کی بنیاد پہ سارا پروسیس رک گیا ہو. میرا نہیں خیال کہ اس پہ رکے گا. یہ پروسیس جاری رہے گا اور اوتھ بھی ہو جائیں گے اور سارا پروسیس کمپلیٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہے، ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں، گفتگو کا سلسلہ یہیں سے جوڑیں گے. ہمارے ساتھ رہیے.
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका खैर मकदम करते हैं। इरशाद साहब, दो बड़े इंपॉर्टेंट हलके हैं और दोनों हलकों पे जो पार्टी लीडर हैं उनको शिकस्त हुई। एक NA 127 है लाहौर का, जिसमें जो इब्तदाई मालूमात थी उसके मुताबिक बिलावल साहब ने सिर्फ 15,000 वोट हासिल किए, अता तारड़ साहब यहाँ से कामयाब हुए। और NA 15 है यहाँ, जहाँ पे नवाज शरीफ साहब को शिकस्त हुई और शहजादा गुस्ताख साहब जो इंडिपेंडेंट थे, बैक्ड बाय PTI थे, उन्होंने यहाँ पे फतह हासिल की। लेकिन अब NA 15 पे इलेक्शन कमीशन ने नवाज शरीफ की दरख्वास्त सुनते हुए हतमी नतीजा जारी करने से RO को रोक दिया है। पीपल्स पार्टी से मुतालिक भी ये शुनीद थी कि वो भी इस फैसले को चैलेंज करेंगे। लेकिन इरशाद साहब, आप नहीं समझते कि ये जो चैलेंज वाला सिलसिला ये PTI और PMLN में कोई ज़्यादा चल रहा है? पीपल्स पार्टी थोड़ा शायद वो 54-55 सीट्स जितनी भी आ चुकी हैं उस पर किसी बड़ी हद तक इत्तेफाक किए बैठे हैं, तो क्या उस तरफ इतनी धांधली हुई नहीं है? नहीं, या जहाँ वो हारे हैं वहाँ धांधली नहीं हुई? मेरा ख्याल आप देखें कि कल परसों होंगे, क्योंकि कायरा साहब जो हैं वो भी शायद चैलेंज करेंगे और भी लोग हैं जो चैलेंज करेंगे। जनूबी पंजाब से भी हमें इतलात मिल रही हैं कि कुछ चैलेंज हो रहे हैं, ये तो होगा। जो पाशा साहब बात कर रहे थे ना, एक चीज़ आपने सवाल किया था, वो जवाब नहीं दिया उन्होंने शायद, वो ये है कि देखें 15 दिन में हतमी नोटिफिकेशन होना जारी होना ज़रूरी है। यानी 8 तारीख से आगे 15 दिन। 8 से सही है, 15 दिन के अंदर आइन पाबंद करता है इनको, मेरी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक। उस दौरान तक ये सारी चीज़ें जो हैं, और ये रिटें पहली दफ़ा नहीं हो रही, ये पहले भी होती हैं। हतमी जब नोटिफिकेशन आ जाएगा तो उसके बाद फिर ट्रिब्यूनल बनेंगे और ट्रिब्यूनल्स में फिर जो भी केस होगा वो दोबारा गिनती उज़रदारियाँ जो हैं वो वहाँ दाखिल होंगी। इससे पहले ये हो सकता है, इसीलिए हाई कोर्ट भी इंटरटेन कर रही है इलेक्शन कमीशन ने। इलेक्शन कमीशन तो कह सकता था कि जी आपको तो हक़ ही नहीं, अभी आप ट्रिब्यूनल का इंतज़ार करें जी। तो इसका मतलब ये है कि ये एक कानूनी हक़ उम्मीदवार के पास मौजूद है कि अगर 45 का रिज़ल्ट और 47 का रिज़ल्ट जो है उसमें कोई गड़बड़ है तो उसको दुरुस्त किया जा सके। जब हतमी नतायज आ जाते हैं उस वक्त तक अगर चैलेंज नहीं होता तो फिर आपने चैलेंज करना होता है दोबारा गिनती का लेकर। ये इसको तो एक लिहाज से आपने एक्सेप्ट कर लिया है, तो एक बात ये है। दूसरा ये आज़ाद उम्मीदवारों की जो बात देखें, आज़ाद उम्मीदवार हमेशा आज़ाद उम्मीदवार एक तरह के होते थे, इस दफ़ा 2 तरह के हैं जी। एक है मादर पिदर आज़ाद और एक है आज़ाद। मादर पिदर आज़ाद जो वो हैं जिनका किसी पार्टी से कोई ताल्लुक़ नहीं है और वो इस बेस पर खड़े होते हैं कि जी हमारी अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी, अंग्रेजी में हम उनको इलेक्टेबल्स कहेंगे। इलेक्टेबल्स, जी हाँ, इलेक्टेबल्स कह सकते ये हैं आज़ाद वो जो कि एक पार्टी के टिकट उन्होंने दाखिल किए और उनके जो निशानी जिन पे मादरी और पिदरी शफकत मौजूद है, उम्मीदवार नहीं, मैं दूसरी आज़ाद की बात कर रहा हूँ। मदर पिदर जो ज़्यादा तादाद में आज़ाद है, मादरी पिदरी शफकत जो है वो तो पार्टी की सूरत पिदर आज़ाद को है। पार्टी की सूरत में मादरी पिदरी शफकत पार्टी वाले जो हैं वो हैं जिन्होंने अपने कागजात जमा कराए, अपनी पार्टी की निशानदेही की, उनको इंतखाबी निशान मिलना था, वो इंतखाबी निशान टेक्निकल बुनियादों पर नहीं दिया गया और वो आज़ाद हो गए। अब महसूस ये हो रहा है कि ये जो इलेक्शन कमीशन ने फ़ैसला किया और जिसको सुप्रीम कोर्ट ने इंडोर्स किया, तो उसका मकसद था एक, वो बिला वजह नहीं था, ताकि अवाम को कंफ्यूज किया जाए और उनके मैंडेट को चुराना आसान हो जाए कुछ लोगों के लिए, किसी जमात के लिए। लेकिन अवाम ने एक मैंडेट दे के, एक अपना वोट दे के 1.5 लाख 2 लाख 2,15,000 का भी मेरे ख्याल एक मैं फिगर देख रहा था, वोट दे के 2,38,000 उमैर न्याज़ी, हाँ 2 लाख उमैर न्याज़ी 2,38,000। इतना ज़्यादा वोट दे के लोगों ने तो बताया है कि भाई हम कंफ्यूज नहीं हैं, आप भले होते रहें, हमें ये पता है कि जी किस जमात को मकबूलियत हासिल है और किस को हम समझते हैं हुक्मरानी के काबिल। अब हमारी सियासी जमातें कंफ्यूज हैं, ये इक़्तिदार की हवस ने उन्हें कंफ्यूज कर दिया, तो ये एक अलग पहलू है। अब आगे जो मरहला नज़र आ रहा है वो ये है कि अगर हतमी नतायज या नोटिफिकेशन आने से पहले 10-15 नतायज बदल जाते हैं तो सूरत हाल मुस्लिम लीग के लिए मज़ीद मुश्किल हो जाएगी। सही है। अच्छा नजमुल साकिब साहब, जनाब, बातें बहुत सी हैं। एट द एंड ऑफ द डे निशान ले लिया गया या निशान अपनी कोताही से चला गया या जो भी हुआ, विक्ट्री स्टैंड पे हमें ये PTI बैक्ड इंडिपेंडेंट नज़र आते हैं, ये बिल्कुल
क्लियर है, इसमें कोई शक नहीं। इसमें कोई शक नहीं है। और उसका क्रेडिट उनके पॉलिटिकल वर्कर्स को भी जाता है। उन्होंने हमारे तज्जिए, हमारे अंदाजे और उन सर्विस, तमाम नए वोटर्स को तबसरे जाता सब है। गलत साबित किए। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। लेकिन यहाँ जो बुनियादी नुक्ता है, देखिए अब भी आइनी कानूनी पहलू हैं, आइन में दर्ज है, आपको नताइज कबूल नहीं, आप हार गए, ये जीत गए, या कोई उलझन है, कोई मामलात हैं तो आप जा सकते हैं। अब ये जो निशान वाला मामला था, इसमें क्या 100% पीटीआई के साथ बदनीति की बेस पे ज़्यादती हुई है, या उनकी अपनी कोताहियाँ भी बहुत ज़्यादा हैं इसमें? मैं तो इसको इस तरह देखता हूँ फैसल के ये निशान का ना मिलना, वो जो हमदर्दी के वोट थे उनमें बहुत ज़्यादा इजाफा किया इसने लोगों को, और ख़ास तौर पे वो जो आपके 20-22 मिलियन नए वोटर्स और ख़वातीन और देहातों में, उनको हुआ कि यार ये कितनी ज़्यादती है, कम से कम उसको उसके निशान से तो लड़ने दें। तो एक तरफ से तो हमें लगा कि ये निशान जो है ये ज़्यादती हो गई और उसकी वजह से नुकसान हो गया। लेकिन मैं इसको जब कंपैरेटिवली देखता हूँ तो मुझे ये नज़र आता है कि निशान का ना मिलना किसी लिहाज से उनके हक में गया। अब ये आता है कि जी एहतजाज करना, देखिए एहतजाज करना आईनी हक तो होता है, लेकिन हर वो चीज़ जो की जा सकती है फैसल जी, वो करनी ज़रूरी तो नहीं होती। और उसमें खुशाइंद बात यह है कि एक जगह से हमें आवाज़ आई, एक अदालत ने कहा जी कि हम आपका ये क्लेम जो है एंटरटेन नहीं करेंगे। यानी ये नहीं है कि जो भी जाएगा उसको कहेगा जी खोलें, तो वो उस तरह तो फिर आपको कौमी असम्बली की सारे खोलने पड़ेंगे, हर प्रोविंस के जहाँ जहाँ जो हारा है वो करेगा। तो इसमें थोड़ी सी आपको पुट फुट डाउन करना है, आपको लकीर खींचनी है। एक बात जो मैं अभी ये देख रहा था मैं आपको छोटा सा किस्सा इरशाद आरिफ साहब सुनाना चाहूँगा कि हमारा जो इम्प्रेशन हमारे अवाम का जो बाहर की दुनिया में पड़ता है इस तरह की हरकतें करके, इस तरह की चीज़ें करके, उससे हमें अंदाज़ा नहीं, हमें ये होता है कि जी हमारा उम्मीदवार हार गया। जो दुनिया आपको देख रही है ना फैसल, वो भी बड़ा ज़रूरी होता है। वो उनको पता लगना चाहिए कि ये एक सिविलाइज कौम है, ये जमहूरी अवाम है और ये जमहूरी फ़ैसलों को मानते हैं। किस्सा तो मैं बाद में सुनाऊंगा, ज़रा लंबा है, लेकिन ये बात मैं आपको बता दूं कि अगर आपको प्यास लगती है ना तो उस वक्त आप कुआं नहीं खोदते जी, कि अभी अगर आपको इलेक्शन या सिस्टम के बारे में कुछ आपके खदशात हैं कि जी सिस्टम ठीक नहीं है, इलेक्शन ठीक नहीं होता, धांधली होती है, ये वक्त नहीं है इन सारी चीज़ों को ठीक करने का। अभी आपकी हुकूमत बनती है, असम्बली में आइए, और मुझे जो लग रहा है, जो कल मेरी बात हुई है पीटीआई के एक दो जो यानी बड़े लीडर्स हैं उनसे, और उन्होंने कहा जी कि हम अपोजिशन में भी बैठेंगे। क्या मसला है इसमें? अगर एक स्ट्रॉन्ग अपोजिशन आपको मिलती है, जो कि मैंने माफ़ी चाहता हूँ, हमारे यहाँ तस्वुर ये है कि पार्लियामेंट में जाने का मतलब है कि आप हुकूमत में होंगे जी। आप। अच्छा, अब उसमें यह है कि अब आपको प्यास लगी है तो आपको होना चाहिए कि अगले इलेक्शन तक कम से कम हम कुछ ऐसे इकदामात कर लें जिनसे ये है कि ये धांधली हुई है, ये फलां जगह पे ये हो गया, आरओज़ मिल गए, ये नहीं हुआ, वो नहीं हुआ, इसका इलाज आपने अब नई हुकूमत आने के बाद करना है। दरी असना मीनवाइल ये है कि इन नताइज को कबूल कीजिए क्योंकि ये सिस्टम आपको दे रहा है जी। और ये बात आपको मैं बड़े वसूख से बताता हूं कि जितना एहतजाज आप करेंगे, और ख़ास तौर पे सड़कों पे अगर आएंगे, वो आपके खिलाफ जाएगा, आपके हक में नहीं। एहतजाज पे बात करते हैं। ज़मीर हैदर साहब, कल बैरिस्टर गौहर साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने अपने कारकुनों से कहा कि वो पुरअमन रहें, तशद्दुद की तरफ ना जाएं, और आज जहाँ जहाँ उनको नताइज कबूल नहीं हैं, या जहाँ जहाँ वो हारे हैं, या जहाँ जहाँ नताइज मुतनाज़ हैं, ये नताइज नहीं आए हैं, आरओ के दफ्तर के सामने पुरअमन एहतजाज करें। अब एहतजाज पुरअमन होना चाहिए, बिल्कुल ठीक है, और एहतजाज बुनियादी हक है, एहतजाज से रोका भी नहीं जा सकता है। व्हाट डू यू थिंक कि ये एहतजाज जाके आरओ के दफ्तर के बाहर अभी से पे बैक करेगा, ये प्रेशराइज करेगा आरओ को, या ये कॉल इट्स बिट अर्लियर? देखिए, मैं ये समझता हूं कि किसी भी आरओ के दफ्तर के बाहर कैंडिडेट को और अपने कुछ हमायत याफ्ता लोगों को के साथ जाके वहां पे धरना दे के बैठ जाना चाहिए, चंद लोगों को, क्योंकि अगर आप एक बड़ा एहतजाज करेंगे, आपके 500,000 लोग वहां पे होंगे, तो इस्लामाबाद में तो
144 नाफिज कर दी गई है। फिर वही पकड़ धकड़ मार कुटाई जो है वो अल्टीमेटली किसी भी जमात के लिए इस वक्त नुकसानदेह साबित होगी। और सबसे बड़ी बात यह कि पाकिस्तान इस वक्त इन तमाम चीज़ों का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। आपके पास एवेन्यूज़ हैं, आप अदालतों में जा रहे हैं, अदालतों से आप दरख्वास्त कर रहे हैं कि जी ट्राइब्यूनल बना दिए जाएं, आप ट्राइब्यूनल्स में जाएं, एक लीगल कोर्स मौजूद है। लेकिन एक जो चीज सबसे अहम है फैसल, वो ये है कि अब बहुत सारे लोगों को इस बात का अंदाजा कर लेना चाहिए कि जहां जहां पे भी ज्यादती हो रही है, जहां पे जेन्युइन ज्यादती है, उसको एड्रेस किया जाए। क्योंकि ये एक मैं समझता हूं कि ये गुनाह कबीरा है कि मैं अगर किसी को वोट डाल के आता हूं और उसके बाद मेरा वोट जो है वो किसी और के नाम पे आके निकलता है, तो ये एक बहुत बड़ा गुनाह है। इसमें जो मुलव्विस है उसको सख्त से सख्त सजा देनी चाहिए, क्योंकि ये आपका मैं ये समझता हूं कि आपका एक बुनियादी हकूक पर डाका डाला जा रहा है। एक चीज तो ये, दूसरा ये कि अब एक मरहला शुरू हो रहा है जोड़ तोड़। अब मुझे कुछ ऐसा लग रहा है कि जैसे दोबारा से जिसको कहते हैं कि जरा चाबी घुमाई जा रही है कि चलो अब आजाद इतने थे ना अभी तक, तो अभी तक जो फिगर आ रहा है कि जी जो पीटीआई बैक्ड, जिनको कहा जाता है कि पीटीआई के हमायत याफ्ता इंडिपेंडेंट थे, उसका फिगर अभी तक 92 है, और वैसे जो इंडिपेंडेंट्स हैं वो तकरीबन 6 है। पीएमएलएन की अभी तक 77 फिगर्स दिखाई जा रही हैं, पीपल्स पार्टी 54, 92 और 77, ये दो जो है ना, अगर ये जरा नहीं समझ रहे चीजें तो वो 92 से 93 हो जाएगा। अगर 93 वाले चीजें नहीं समझ रहे थे तो वो 77 से 78 हो जाएगा। तो यहां पे चीजें जो है वो ऊपर नीचे करने मतलब होती नजर आ रही हैं। मुझे नहीं मालूम कि एक्चुअली यकीनन जिनकी दरखास्तें गई हुई हैं और रिड्रेसल में उनको ये मिल जाएगा। लेकिन जो आपने भी बात की कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त 54 सीट्स पर बड़े सुकून से बैठी है, क्योंकि उनको मालूम है कि ये टेक्निकली उनका जेन्युइन मैंडेट है। जिस तरह मैंने आपको बताया कि पीपल्स पार्टी का एक कैंडिडेट है जो कहता है कि जी मैंने अपनी जो शिकस्त है वो तस्लीम कर ली। सही। अच्छा ज़मीर साहब, मैं ये आपने जो बात की है, मैं जरा एक बहुत से लोग और तकनीकी नुक्ता है जो सामने रखना चाह रहा हूँ पाशा साहब के। पाशा साहब, ये जो 77 है इस वक्त पीएमएलएन और 92 हैं पीटीआई बैक्ड इंडिपेंडेंट। पीटीआई बैक्ड इंडिपेंडेंट की तो कोई ऐसी सूरत हाल नज़र नहीं आती है कि रिजर्व सीट्स उनको मिलें। अगर कोई है सूरत हाल तो वो आप बता दें। नंबर 2 थिंग इज़ दैट कि जो पीएमएलएन है अब इस तनासुब से, क्योंकि 3.8 बनता है, अगर 3.8 एमएनएस बने तो एक रिजर्व सीट आती है, तो अगर 77 पे लॉक कर दें तो आपकी नज़र में मुस्लिम लीग नून की असेंबली के अंदर नशिस्तें कितनी हो जाएंगी? फैसल साहब, एक बात बड़ी यकीनी अब नज़र आ रही है कि जिन लोगों ने या जिन उम्मीदवारान ने जो पीटीआई बैक्ड उम्मीदवार आज़ाद उम्मीदवार हैं, मुझे नहीं लग रहा कि उनमें से कोई किसी और पार्टी में जाए, नून में या पीपल्स पार्टी में। जितने मुश्किल हालात में वो इलेक्शन के लिए आए, लड़े, और जिन हालात में उन्होंने कैंपेन की और फिर आवाम ने उनको मैंडेट दिया, तो मुझे नहीं लगता कि उनमें से कोई किसी पार्टी दीगर को वो ज्वाइन करे। कोई इक्का दुक्का होगा तो अदरवाइज़ नज़र नहीं आ रहा। जो आज़ाद मेंबरान मुस्लिम लीग नून को जिन्होंने ज्वाइन किया है वो आज़ाद है जिनको अरशाद आरफ साहब ने एक टर्म यूज़ की, उनमें से वो गए हैं और वो पीटीआई के हमायत याफ्ता नहीं थे। ये तो एक बात बड़ी क्लियर आ गई है। दूसरी बात, कुछ पीटीआई के जो दोस्त हैं वो अभी तक इस खुशफहमी में मैं कहूँगा कि वो हैं कि शायद वो वापस पीटीआई में जाने से उनके जो लेडी सीट्स हैं और माइनॉरिटी की सीट्स हैं वो उनको मिल जाएंगी। मेरा ख्याल है कि चूँकि पीटीआई बतौर जमात रजिस्टर्ड तो ज़रूर है, लेकिन सिंबल ना होने की वजह से इस इलेक्शन के इलेक्टोरल प्रोसेस से वो आउट हो चुके हैं, तो उसमें नहीं जाएंगे तो इनको लामुहल्ला तौर पे किसी और पार्टी में जाना पड़ेगा और वहाँ से उनको क्या मिलता है ये भी एक क्वेश्चन मार्क है। लेकिन अगर डिले करेंगे तो ये ना हो कि ये बस भी वो मिस कर दे। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है।
جو کہ رؤف حسن صاحب کو میں نے سنا انہوں نے یہی کہا کہ ہم نے اسٹریٹجی بنا لی ہے لیکن ابھی ہم اس کو جو ہے وہ صحیح ہے، ایک بریک، ایک صاحب آپ سے ہی شروع کریں گے، بریک کے بعد آپ سے ہی شروع کریں گے. یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے، اسٹریٹجی کیا ہو سکتی ہے؟ جماعت اسلامی کا نام بھی آ رہا ہے، MWM کا نام بھی آ رہا ہے، یا کوئی اور پارٹی بھی ہے موجود؟ بریک کے بعد بات کرتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے.